वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बात अच्छी तरीके से याद रखें, कुरान अल्लाह की वो किताब है जिसने हर दौर में पैदा होने वाले हर मसले का हल पहले ही से बता दिया है। जब भी कोई प्रॉब्लम जो है वो वाक़े होने वाला हो या ऐसा लगता हो कि इस किस्म के हालात बनने वाले हैं, तो ऐसी सिचुएशन के अंदर हमें कुरान क्या दर्स देता है, कुरान क्या पैगाम देता है, उसकी तरफ हमें रुजू करना चाहिए और कुरान की रहनुमाई में हमें अपनी जिंदगी को गुजारने की कोशिश करनी चाहिए। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालहू ने वाज़ेह लफ्जों में कुरान मुक़द्दस की अजमत के हवाले से फरमाया, इन हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक़वम, बेशक ये कुरान सबसे सीधा रास्ता दिखाने वाली किताब है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की जिंदगी का आप जायजा लें। पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान पर जिस तरीके से जुल्म सितम ढाया गया, उस सिचुएशन में अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान ने कौन सा फॉर्मूला अपनाया, हमें उसे कुरान और हदीस की रोशनी में समझने की जरूरत है। आज हमारे मुल्क में हम अमन के साथ हैं, इत्मीनान के साथ हैं, काफी हद तक हमें आजादियां हैं, हम नमाज भी पढ़ते हैं और यकीनन बहुत सारे लोगों के दिलो दिमाग के अंदर तशवीश भी है। लेकिन मैं कुरान मुक़द्दस की रोशनी में हर किस्म के हालात के सिलसिले में कुरान हमारी क्या रहनुमाई करता है, उसके हवाले से कुछ बातें अर्ज कर दूं। जब भी आपके दिलो दिमाग में इस किस्म का वसवसा पैदा हो कि दुनिया हमारे खिलाफ मंसूबे बना रही है, दुनिया हमारे खिलाफ प्लानिंग कर रही है, दुनिया हमें सफ़े हस्ती से मिटाने का प्लान बना रही है, जब इस किस्म का ख्याल आपके दिलो दिमाग में आए और आपकी नजरें दूर तक इन हालात को देख रही हों, तो ऐसी सिचुएशन में कुरान ने दो चीजों का हुक्म दिया कि अगर तुम ये तसव्वुर कर रहे हो कि कोई तुम्हारे खिलाफ मक्र कर रहा है, कोई चाल चल रहा है, कोई मंसूबा साजी कर रहा है, और अगर तुम चाहते हो कि उनके बनाए हुए मंसूबों से तुम बच जाओ और उनकी कोई प्लानिंग तुम्हें नुकसान न पहुंचा सके, तो दो चीजें इख्तियार करो। वइन तस्बिरू वतत्तकू ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैआ। अल्लाह ने फरमाया, अगर तुम सब्र करो और परहेजगारी इख्तियार करो तो कोई चीज तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगी। ये दो वस्फ अगर इंसान इख्तियार कर ले तो इन दो औसाफ के अंदर इतनी ताकत है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालहू इन दो औसाफ के इख्तियार करने की बुनियाद पर किसी मक्कार के मक्र को कामयाब होने नहीं देता, बल्कि अल्लाह ताला साबिरों के साथ है, मुत्तकीन के साथ है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालहू की तरफ से गैबी मदद शामिल हाल होती है, और परवरदिगार जल्ल जलालहू इन दो औसाफ से मुत्तसिफ बंदे को कामयाबी और कामरानी से हमकनार फरमाता है। लेकिन उमूमी तौर पर जब बात सब्र की आती है तो इंसान के दिलो दिमाग में ये बात आती है कि इंतकाल पर सब्र, किसी नुकसान पर सब्र। हकीकत ये है कि मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, यहां जो सब्र फरमाया गया, ये सब्र की तीनों किस्मों को शामिल है। सब्र अलल बला, सब्र अनिल मासिया, सब्र अलत ताआ। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जब कभी मुसीबतों के बादल मंडलाएं,
جب تکالیف کی وادیوں میں آپ گر جائیں تو ایسے موقع پر صبر کرنا، چاہے وہ جانی مصیبت ہو چاہے مالی مصیبت ہو، اس چیز کو کہتے ہیں صبر علی البلا۔ یعنی میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ایسی مصیبت میں شور و گل کرنے کی بجائے اگر دامن صبر کو تھام لو تو اللہ رب العزت جل جلالہ صبر علی البلا پر اجر بھی بے شمار عطا فرماتا ہے۔ لیکن تاریخ کے اوراق کو اگر آپ الٹ کر کے دیکھیں تو آپ دیکھیں کہ صبر علی البلا کس طریقے سے صحابہ کرام علیہم الرضوان نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ آپ کے سامنے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ہے، آپ کے سامنے حضرت خباب کی زندگی ہے، آپ کے سامنے حضرت یاسر کی زندگی ہے۔ آپ ان سب کی زندگی کو دیکھو، گرم ریت پر گھسیٹا جا رہا ہے، مصیبتوں کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، برف کی سیلوں پر سلایا جا رہا ہے، لیکن صبر علی البلا کا مظاہرہ اس طریقے سے کرتے ہیں، ہر مصیبت تو گوارا ہے لیکن دامن مصطفیٰ چھوڑنا گوارا نہیں۔ ایسی سچویشن میں وہ صابر بن کر کے رہے، اس لیے کہ مصیبتیں کبھی کبھی انسان کو اللہ سے دور کر دیتی ہیں اور انسان لاشعوری طور پر ایسے کلمات اپنی زبان سے نکالتا ہے جن کلمات کی بنیاد پر دامن صبر چھٹتا ہوا نظر آتا ہے اور اس کے بھٹکنے کے امکانات بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی شخص بلاؤں پر صبر کرے، امتحان پر صبر کرے، مصیبت پر صبر کرے، تکالیف پر صبر کرے، تو میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اس کا صبر ضائع نہیں جاتا، بلکہ مولا اس صبر کی بنیاد پر اسے اتنی بلندی عطا کر دیتا ہے اور کامیابی عطا کرتا ہے، جیسا کہ آپ حضرت بلال کی زندگی سے محسوس کر سکتے ہوں گے کہ جو بلال مکے کی زمین پر ریتوں پر گھسیٹے جاتے تھے لیکن دامن صبر انہوں نے تھامے رکھا، تو نتیجہ یہ ہوا کہ فتح مکہ کے موقع پر کعبے کی چھت پر اذان کہنے والا کوئی اور نہیں تھا، یہی حضرت بلال نظر آتے ہیں۔ تو مصیبتوں پر صبر کرنا، دین پر جمے رہنا، اللہ عز و جل کی الوہیت کے اوپر قائم رہنا کہ مولا ایک ہے وحدہ لا شریک ہے، عقیدہ توحید کو تھامے رکھنا، عقیدہ رسالت کو تھامے رکھنا، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایمانیات کے کسی شعبے کو نہ چھوڑنا اور اللہ پر کامل بھروسہ کرنا، یہ در حقیقت بلاؤں اور مصیبتوں پر صبر علی البلا کا مظاہرہ ہے۔ اور جب کوئی مصیبتوں پر صبر کرتا ہے، پریشانیوں پر صبر کرتا ہے، تکالیف پر صبر کرتا ہے، تو میرا مولا اس کے اجر کو ضائع نہیں فرماتا، بلکہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، کل بروز قیامت شجرۃ البلوا جس کے نیچے یہ مصیبتوں میں گھرے ہوئے بندوں کو جگہ دی جائے گی، امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا غالباً امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وہ لوگ جن کو شجرۃ البلوا کے نیچے جگہ قیامت میں دی جائے گی، وہ دنیا کے اندر مصیبتوں میں گھرے ہوئے تھے، تکالیف میں گھرے ہوئے تھے، پریشانیوں میں گھرے ہوئے تھے، آزمائش کے مرحلوں سے گزر رہے تھے، لیکن انہوں نے کبھی دامن توحید نہیں چھوڑا، دامن رسالت نہیں چھوڑا، تو اللہ تعالیٰ کل بروز قیامت ان پر انعام و اکرام کی بارشیں اس طرح نازل فرمائے گا کہ دوسرے لوگ انعام و اکرام کی بارشیں دیکھ کر یہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے کاش دنیا میں ہمیں آگ آرے سے چیرا جاتا تو ہم اس وقت برداشت کرتے، تو آج ہمیں بھی یہ مقام اللہ عطا فرماتا۔ ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے شکریہ، ویڈیو کو لائک کرو اور چینل کو سبسکرائب